नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। हम बात कर रहे हैं 5 जुलाई 1977 के हवाले से। मेरे साथ स्टूडियो तशरीफ़ रखते हैं गुलाम मुस्तफ़ा खर साहब, मेरे साथ हैं आबिद हसन मंटो साहब, मेरे साथ हैं मुजीब रहमान शामी साहब। और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे कि आज 32 बरस गुजरने के बाद क्या पाकिस्तान के सियासी ढांचे में ज़्यादा मैच्योरिटी है, ज़्यादा पुख्तगी है, ज़्यादा डेप्थ है, ज़्यादा इलास्टिसिटी है, या आज भी हम उसी धाने पे खड़े हैं जहां हम 32 बरस पहले खड़े थे। और बात शुरू करता हूं मुजीब रहमान शामी साहब से। शामी साहब, एक क्विक इसमें चीज़ है, जब 4 फरीकैन को काउंट करते हैं खर साहब, जिसमें वो काउंट करते हैं पीपल्स पार्टी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को, पाकिस्तान नेशनल अलायंस को, आर्मी को, और फिर उसमें अमेरिका को ऐड करते हैं, एक 5वां फरीक भी तो था, उर्दू प्रेस, उर्दू मीडिया, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ख़िलाफ़ बहुत शदीद ख़िलाफ़ था और उनके ख़िलाफ़ ओपिनियन शेप करने में उसका बड़ा रोल था। देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं तो सिर्फ 2 फरीक मानता हूँ, और एक अपोजिशन, एक गवर्नमेंट, बाकी सब की हैसियत सानवी है। दूसरी बात मैं ये अर्ज करूँगा कि जो आज आप उर्दू मीडिया अपना ये नज़र आ रहा है आपको, उस वक्त क्या था? एक अखबार था जो अपोजिशन में था, एक कराची में था जो अपोजिशन में था, हम वीकलीज निकालते थे, 2-3 वीकलीज थे ये, और नेशनल प्रेस ट्रस्ट जो था उसके अखबार बहुत बड़े बड़े थे उस वक्त, उनको वो सारे गवर्नमेंट कंट्रोल में थे। टेलीविजन जो था वो गवर्नमेंट के पास था। असर नहीं था ना इतना। देखिए, असर क्यों नहीं था, उनकी बड़ी लीडरशिप्स थी। बात यह है कि जब आप एक तरफा बातें करेंगे, प्रोपेगेंडा करेंगे, आप अपना असर खो देंगे। तो जो उर्दू मीडिया था उस वक्त, उसको देखिए, इश्तहारात बंद, लोग गिरफ्तार, सलाहुद्दीन साहब गिरफ्तार, नवाए वक्त के इश्तहार बंद, जसारत बंद। मेरे अपने पर्चे जो वीकलीज थे, मुझे डिक्लेरेशन नहीं दिया गया, बार बार मुझे किराए पे लेने पड़ते थे, पर्चे बंद होते थे। और उर्दू डाइजेस्ट था एक रसाला, और जनाब अल्ताफ हसन कुरैशी अंदर, उनके भाई अंदर। तो खर साहब को भी इसमें एक छोटी सी बात है, खर साहब ने एक जलसा किया था, खर साहब तक से लड़ाई हो चुकी थी भुट्टो साहब की, बाद में सुलह हुई। खर साहब ने यही लाहौर शहर में जलसा किया ताजपुरे में, और उसमें सांप छोड़े गए, कितने लोग मर गए, और पाबंदी लगा दी गई। हाँ जी, दर्जनों लोग मरे उसके अंदर, और पाबंदी लगा दी गई कि आप उस जलसे की खबर नहीं छाप सकते। आप बड़े बड़े अखबार, हमने उसकी तस्वीरें छापी एक पंफलेट के तौर पर। आप इसे एग्री करेंगे कि उस वक्त का जो उर्दू प्रेस था, जो उर्दू मीडिया था, जो प्रिंट पब्लिकेशन थी, उसका कोई बहुत बड़ा रोल नहीं था भुट्टो साहब के खिलाफ? इसे एग्री करते हैं? मैं एग्री नहीं करता, काफ़ी बड़ा रोल था। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ, स्पेशली जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ, मैं समझता हूँ कि प्रेस का बायस्ड एटीट्यूड था, और बहुत खिलाफ लिखते थे, जायज़ नाजायज़ बातें, ऐसी ऐसी बातें लिखते थे कि जिसका कोई बुनियाद नहीं थी। इस बात में कोई शक नहीं है। और बाकी जो आपने पॉइंट आउट किया, इसमें भी बड़ा रोल था क्या, और 77 तक यही सूरत है। अच्छा, अब आ जाए 2009 में। नहीं, इनके जलसे की खबर नहीं छपने दी गवर्नमेंट ने, ये सही है, मैं सही, और उर्दू डाइजेस्ट ने उस पर मजमून छापा, उसकी कितने साल अंदर रहना पड़ा। थोड़ा सा अब फास्ट फॉरवर्ड ये भी आप देखें ना। मैं अगर बात कहूँ, ये बात दुरुस्त कह रहे हैं खार साहब, अगरचे जो हमारा वर्नैकुलर यानी उर्दू प्रेस जो था वो महदूद था, बहुत बड़ा नहीं था। टेलीविजन हमारा, लेकिन वही कुछ था ना, बस था तो वही जो कुछ था। लेकिन उसने सिर्फ भुट्टो साहब के खिलाफ नहीं, उसका एक जनरल रोल जो है कंजर्वेटिज्म को फैलाने का, ऑर्थोडॉक्सी को फैलाने का, और लोगों के जहन को आगे की तरफ ले जाने की बजाय पीछे की तरफ ले जाने का, वो आज भी मौजूद है, बहुत बड़े पैमाने पर मौजूद है। और ये जो तालिबान और ये वो सारा मेहनत है, उसका बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो वर्नैकुलर। अच्छा, अब थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके आगे आ जाएं। मार्च 2009 में जब लॉयर्स लॉन्ग मार्च चलाते हैं, इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने की कोशिश करते हैं, और फिर तस्फिया हो जाता है। जब लाहौर का ब्रिज क्रॉस करते हैं, चनाब का पुल अभी क्रॉस नहीं करते, 5-10 हज़ार लोग होते हैं, इस्लामाबाद में ख़तरा है, आर्मी इंटरवीन करती है, हम बिलीव करते हैं अमेरिकन भी दरपर्दा उसमें इंटरवीन कर रहे थे। तस्फिया होता है, रेजोल्यूशन होती है, जजेस रेस्टोर हो जाते हैं, और कहानी चल पड़ती है, सिस्टम बच जाता है। तो क्या इस सिस्टम में ज़्यादा डेप्थ है 77 के मुकाबले? नहीं, वो देखिए, एक तो तरीका ये था कि वो अवाम जो हैं वो वहाँ तक पहुँच जाते और कब्जा कर लेते, वो एक तो शायद उससे कोई और डेप्थ आ जाती, उससे डेप्थ आती, उससे मेल्ट डाउन हो जाता। हाँ, क्वाइट राइट। मगर हमारे मुल्कों के अंदर तो इंटरवेंशन इसी तरह से होती है, और ये एक लंबा अरसा दरकार होगा इस बात का कि लोग और लोगों की ताकत और लोगों की पोलिटिकल मोबिलाइजेशन जो है उसकी बुनियाद के ऊपर चीज़ें जो हैं वो बदलती रहें। ये जो ताकतें हैं जिनको हमने पहले नामजद किया, जिनमें फ़ौज का जिक्र किया, जिसमें अमेरिका का जिक्र किया, इनके जो मफादात होते हैं वो इंटरवेंशन करने से उनको नहीं रोक सकते, और उनकी इंटरवेंशन लोग कबूल कर लेते हैं, ताकि पोलिटिकल गवर्नमेंट, इलेक्टेड गवर्नमेंट जो हैं वो भी उनको कबूल करती हैं। तो ये अभी तक तो ये दास्तान ऐसे ही है। लेकिन जो सवाल आपने बुनियादी उठाया था कि इसमें डेप्थ है या नहीं है,
میرے خیال میں اس لائرز کی موومنٹ کے نتیجے کے طور پر، اور اس سے پہلے بھی جب بے نظیر اور نواز شریف کے درمیان نیگوشیشنز ہوئیں اور جو چارٹر آف ڈیموکریسی وغیرہ لکھا گیا، اس وقت سے شروعات ہیں ایک نئی سوچ کی اور اس کو آگے کی طرف لے جانے کی. لیکن مجھے بہت افسوس ہے کہ 18 فروری کے بعد اس میں ایک سیٹ بیک ہوا، کیونکہ جس طریقے سے گورنمنٹ فارمیشن ہوئی ہے اور جس طریقے سے پیپل پارٹی کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے اس نے اس چیز کو ہینڈل کیا ہے، وہ چیز جس کو آگے بڑھانا چاہیے تھا اور اس ساری چیز کو، اس کے نتائج کو، اس کے مثبرات کو اپنے لاجیکل اینڈ کی طرف لے کے جانا چاہیے تھا، وہ نہیں انہوں نے کی، اور اس کے نتیجے میں آج ہم بہت ساری پرابلم میں پھنسے ہوئے ہیں. اور اس کا ایک سب سے بڑا ثبوت جو ہے وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے، کانسٹیٹیوشن موجود ہے. پیپل پارٹی کا دعویٰ یہ ہے کہ اس کی جمہوریت کے لیے بہت زبردست سیکریفائسز ہیں اور وہ پارلیمنٹری ڈیموکریسی کی بہت چیمپئن ہے، لیکن فیصلے سارے ایوان صدر میں ہوتے ہیں، جس صدر کا ہمارے کانسٹیٹیوشن میں ان فیصلوں سے کوئی تعلق نہیں. اچھا، کمنگ بیک ٹو دس لائرز لانگ مارچ، جس کو ایز اے کیس اسٹڈی کے طور پہ ہم لیں، اب جو پاکستانی میڈیا تھا، جو اس کا رول تھا، یعنی جب پنجاب کی حکومت کو برطرف کیا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری نے اور گورنر پنجاب سلمان تاثیر صاحب نے، تو سارا کا سارا جو پاکستان کا پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا تھا اس میں زرداری صاحب سے ہمدردی کی کوئی آواز نہیں پائی جاتی تھی. حالانکہ اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ سارا کا سارا میڈیا جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے فیور میں تھا. ان میں سے بہت سے لوگ ایسے کالمسٹ ہیں ہم جانتے ہیں جو نواز شریف صاحب سے اصولی طور پہ بہت اختلاف کرتے ہیں، ان کی شخصیت سے بھی بہت اختلاف کرتے ہیں، لیکن پوائنٹ آف پرنسپل پہ کہ یہ غلط ہوا ہے، انہوں نے ایک پوزیشن اختیار کی اور بہت زیادہ پریشر جو ہے اسلام آباد پہ بلڈ اپ ہوا. اس کو آپ میچورٹی کہیں گے سسٹم کی؟ جی، ایک حد تک میچورٹی ہے، لیکن اس میچورٹی کو لانے میں پرنٹ میڈیا اور خاص طور پہ آپ کے الیکٹرانک میڈیا کا بہت بڑا رول ہے. اگر اس وقت ذوالفقار علی بھٹو کے وقت میں جب یہ گورنمنٹ کو برطرف کیا گیا تھا اور جب ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جس طریقے سے جیل میں سلوک ہوا اور پھر بعد میں فیصلہ ہوا ان کو پھانسی دینی ہے، ان کی ساری اپیلوں کے لیے ریجیکٹ ہوئیں، اگر یہ میڈیا اس وقت موجود ہوتا ذوالفقار علی بھٹو کو کوئی پھانسی دے ہی نہیں سکتا تھا، کوئی ہاتھ ہی نہیں لگا سکتا. تو نیچرلی اس پہ بڑا فرق ہے. اور پولیٹیشینز میں بھی تھوڑے بہت فرق ضرور آیا. میں یہ نہیں کہوں گا کہ ویسے تھوڑے بہت فرق ہے، لیکن اس میں میڈیا کا مین رول. لیکن دوسری ایک بات یہ ہے، اور دوسری اس وقت بھٹو جیسی ٹاورنگ پرسنالٹی آج نہیں ہے. اس وقت یہ سارے لوگ اکٹھے تھے کہ بھٹو سے نجات ہمیں حاصل ہو، اس لیے کہ پولیٹیکلی بھٹو کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے. بھٹو واز یہ جو ٹاورنگ پرسنالٹی تھی، جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا، جو آج اس ٹاورنگ پرسنالٹی نے تمام لوگوں کو، باقی جتنے اسکول آف تھاٹ تھے پالیٹکس کے، ان کو اپنے خلاف کر لیا تھا اور شدید پولرائزیشن. درست ہے، لیکن اپوزیشن میں یا الیکشن میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے. جب ذوالفقار علی بھٹو کو ریموو کیا تو ایسے لگتا تھا کہ سارا پاکستان بھٹو کے خلاف. جب بھٹو صاحب کو جیل میں ڈالا تو وہ ساری طاقت اس کے ساتھ مل گئی. اور ایک ان کی بات بڑی اہم ہے اور انہیں سچی بات کی ہے، میں بھی جنرل ضیاء سے ملا تھا، شاید جنرل ضیاء ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینا بھی نہیں چاہتا تھا. یہ حالات اس وقت ایسے پیدا ہوئے کہ، اور جنرل ضیاء کا یہ خیال تھا، مجھے خود اس نے کہا کہ بھٹو کو الیکشن میں بڑی زبردست شکست ہوگی. لیکن جب الیکشنز اناؤنس ہوئے تو بعد میں احساس ہوا کہ بھٹو کو تو شکست نہیں ہو سکتی، وہ پار میں ہے. تو پھر جو وہ خلاف قوتیں تھیں ان نے فیصلہ کیا کہ بھٹو کا علاج الیکشن نہیں ہے، بھٹو کو سین سے ہٹایا جائے. اور سب سے پہلے شروع میں ضیاء تلاش کر رہا تھا کوئی راستہ ان میں سے کہ کوئی ایسا راستہ ہو کہ وہ پار میں بھی نہ آئے. اچھا، سیاست دانوں کے رول پہ پھر واپس آتے ہیں سیاست دانوں کے رول پہ.